खुशामदीद कहती है। आज हम बात करेंगे इससे पहले पंजाब यूनिवर्सिटी के मसले पर, जहाँ दो तलबा ग्रुप आपस में मुतसादिम हुए और इसके नतीजे में बहुत से तलबा जख्मी हुए। इसके पीछे क्या कहानी है, ये जब प्रोग्राम आगे बढ़ेगा तो यकीनन आपकी समझ में आता रहेगा। वजह इसकी कि मैं मज़ीद किसी तरगीब में जाऊँ, इस वाक़े को आज सारा दिन आपके लिए रिपोर्ट किया काज़िम रिजवी ने। काज़िम हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे रिपोर्ट लेती हूँ और फिर अपने मेहमानों से मैं आपका तारुफ करा रहा हूँ। काज़िम अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम। काज़िम ये बताएं कि ये तमाम मामला शुरू कहाँ से होता है और आज जब गुज़श्ता रात हॉस्टल खाली कराए गए हैं तो ये मामला क्या अपने अंजाम को पहुँच गया और आगे क्या तवक्को है? जी मसला अगर इस जो आज एक दो रोज तसादुम हुआ है, अगर इसका पस मंजर देखा जाए तो ये तकरीबन एक साल से ये महाजराई जारी है यूनिवर्सिटी स्टूडेंट फेडरेशन के दरमियान और इस्लामी जमीयत तलबा के दरमियान। ये शुरू होती है कि जब इमरान खान पिछले साल नवंबर में पंजाब यूनिवर्सिटी का दौरा करते हैं, फिर उनके साथ एक सलूक होता है और फिर उनके बाद यहाँ से इमरान खान को गिरफ्तार करके मियाँ वाली शिफ्ट कर दिया जाता है। ये जो मौजूदा महाजराई है इसके शुरू हुए में तकरीबन कोई एक हफ्ता हो चुका है। आज से कोई 3-4 रोज कबल हॉस्टल नंबर 15 में एक तालिब इल्म को तशद्दुद का निशाना बनाया गया, जिसके खिलाफ परसों जो था यूनिवर्सिटी स्टूडेंट फेडरेशन ने एक एहतजाजी रैली निकाली यूनिवर्सिटी न्यू कैंपस से लेकर न्यू कैंपस पुल तक। उसके बाद ये सिलसिला ख़त्म नहीं हुआ। कल फिर एक मालूमात के मुताबिक 4 बजे कार्रवाई की गई, जिसके अंदर जो बकौल यूनिवर्सिटी स्टूडेंट फेडरेशन के कि उसमें इस्लामी जमीयत तलबा के लोग मुलव्विस हैं, उनके बकौल के तकरीबन रात के 4 बजे की 100 के करीब मुसल्लह अफराद आते हैं और उन्होंने आके वहाँ पे जो लोग लड़के बैठे हुए होते हैं उन पर तशद्दुद करते हैं, जिससे 10 जो लड़के हैं वो शदीद जख्मी होते हैं और जिनमें से 2 को फायर लगे हैं और वो इस वक्त जिना अस्पताल में ज़ेरे इलाज है। अब उसके बाद क्योंकि अब फायरिंग तक नौबत आ गई और फिर यूनिवर्सिटी के अंदर जो स्टूडेंट्स हैं उनके एक अमन अमान से अपनी तालीम को चलाना वो मुश्किल हो गया, तो एक कन्फ्रंटेशनिस्ट जो वहाँ पे एक माहौल पैदा हो गया है इस वक्त पंजाब यूनिवर्सिटी के अंदर। इसके खिलाफ आज फिर इन्होंने जो यूनिवर्सिटी स्टूडेंट फेडरेशन है इन्होंने एहतजाजी रैली निकाली, लेकिन आज इनकी जो रैली थी उसके एहतजाज में शिद्दत थी। अच्छा काज़िम ये बताएं तो 15 दिन पहले जिस तालिब एहसन नामी तालिब इल्म है जिसे आज से कोई 4 रोज कबल किया गया है 15 नंबर हॉस्टल में 4 रोज पहले, ठीक, उसने भी यही इल्जाम लगाया कि जी ये जो तशद्दुद हुआ है वो इस्लामी जमीयत तलबा के कारकुनों ने उसके ऊपर किया, तो उसके कमरे में दाखिल हुए और उन्होंने वहाँ पे पहुँचकर उस पर तशद्दुद किया। ठीक है काज़िम, आप हमारे साथ मौजूद हैं, तो मेहमानों का तारुफ कराते हैं और बात को आगे बढ़ाते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं फैसल शरीफ साहब, नाज़िम इस्लामी जमीयत तलबा पंजाब यूनिवर्सिटी। फैसल साहब आपके आने का बहुत शुक्रिया। मेरे साथ मौजूद हैं आमिर जलाल साहब, मेंबर सेंट्रल कमेटी यूनिवर्सिटी स्टूडेंट फेडरेशन। आमिर जलाल साहब आपकी भी आने का बहुत शुक्रिया। सबसे पहले फैसल साहब आपसे शुरू करता हूँ। अभी तक जो मीडिया रिपोर्ट सामने है, जो हक़ाइक़ सामने हैं, उससे पता ही रहता है कि सबसे पहले इस्लामी जमीयत तलबा ने कुछ तालिब इल्मों को ज़दोकोब किया, मारा पीटा। उसके बाद बात नहीं बढ़ी कि फायरिंग भी हो गई, हॉस्टल पे भी इस्लामी जमीयत तलबा ने कब्जा किया, उस हॉस्टल को खाली कराया गया। ये तमाम इल्ज़ामात हैं आपके ऊपर और इन इल्ज़ामात के दिफा में आप क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें जी, ये जो आपने एक मल्टी मीडिया क्वेश्चन किया है जिसमें बहुत सारी चीज़ें आपने इकट्ठी पूछ ली हैं, तो असल में ये सारी चीज़ों की नौइयत एक है जिसको आप ये कह सकते हैं कि इल्ज़ामात की वो शक्ल जो है वो इस्लामी जमीयत तलबा पर वो लगाई गई है। मैं ये समझता हूँ कि इस्लामी जमीयत तलबा एक वाज़ेह नस्ब-ओ-ऐन के साथ तलबा की वेलफेयर के लिए अल्हम्दुलिल्लाह 62 सालों से इस वतन अज़ीज़ में मौजूद है और इन 62 सालों की ये जो तारीख है वो इस चीज़ की शाहिद है कि इस्लामी जमीयत तलबा ने माशरे को क्या दिया है। आप किसी भी फील्ड में देखें, आपको इस्लामी जमीयत तलबा की तरबियत याफ्ता लोग मुल्क और कौम की ये तमाम बातें हम बहुत अच्छी तरह से जानते हैं। हम भी इन्हीं इदारों से पढ़ के बाहर निकले, जमीयत के किरदार से बहुत अच्छी तरह से वाकिफ हैं और जानते हैं कि इदारों में बड़े बड़े इदारों में जमीयत में काम करने वाले लोग काम करें। ये जो मसला है हम आज इस पर बात करना चाह रहे हैं कि पंजाब यूनिवर्सिटी की अपनी रेपुटेशन है, वहाँ पर लोग तलबा और तालिबात इल्म हासिल करने जाते हैं, वहाँ तशद्दुद शुरू होता है और उंगली उठाई जाती है इस्लामी जमीयत तलबा पर। इसकी क्या वजह है? देखिए, ये एक पूरी
پلان کر کے اس چیز کو جو ہے وہ آگے کیا جا رہا ہے. آپ دیکھیں 40 سال کے واقعات کو ایک طرف کر لیں اور جب سے جناب وی سی صاحب آئے مجاہد کامران صاحب، ان کے واقعات، ان کے دور میں جو چیزیں ہوئی ہیں وہ ایک طرف کر لیں. آپ کو یہ نظر آئے گا کہ اس دور میں اسلامی جمعیت طلبہ پر ہر حوالے سے اس کے تشخص کو خراب کرنے کی کوشش کی گئی اور اس انداز میں یہ سازش پلان کی گئی. سازش کیا کون رہا ہے؟ جی وائس چانسلر انتظامیہ کر رہی ہے. وائس چانسلر جی جی انہوں نے جو تنظیم دیکھیں انہوں نے یہ تنظیم بنائی جو آپ یو ایس ایف کہہ رہے ہیں، میں اس کو وی ایس ایف کہوں گا، وائس چانسلر اسٹوڈنٹ فیڈریشن. تو یہ ایک سازش ہے جو یونیورسٹی اسلامی جمعیت طلبہ کے خلاف شروع کی اور انہوں نے یونیورسٹی اسٹوڈنٹ فیڈریشن بنائی اور اب تصادف ہو رہا ہے. عامر صاحب جی آپ نے گفتگو سنی، اب الزام یہ ہے کہ انتظامیہ کی میری مدد کے ساتھ آپ کو بنایا گیا ہے جمعیت کے خلاف. اچھا میرا ہسٹری جو ہے وہ ہر بندے کے سامنے ہے. ہر بندہ جانتا ہے کہ 14 نومبر 2007 کو کیا ہوا. 14 نومبر 2007 کو عمران خان جب پنجاب یونیورسٹی میں داخل ہوئے جی تو ان کے ساتھ کس گروپ نے کیا کیا. ٹھیک ہے. اگر آپ کو یاد ہونا، تھوڑا سا ہسٹری میں جانا چاہوں جب سے بیٹھ جائے تو اس وقت گاڑی کے اوپر چڑھ کے کون سا بندہ تھا جو نعرے لگا رہا تھا کہ عمران خان زندہ باد، کرنل جنرل کے بارے میں ڈفرینٹ ریمارکس جو ہے وہ کون دے رہا تھا؟ وہ عامر جلال دے رہا تھا. اور اس کے نیچے جو ہے وہ جو لڑکے کھڑے تھے ان میں اسی ایسن کا نام ہے یا اس کے علاوہ ہمارے دوسرے دوست جو تھے جو آج یو ایس ایف کے کرتا کرتا ہے وہ سارے کے سارے رجسٹ کر رہے تھے. آپ فوٹیج اٹھا کے دیکھ لیں. ٹھیک. پھر ایک چیز میں تھوڑا سا کلیئر کر دوں، اس وقت وائس چانسلر کون تھا؟ جب ہم رجسٹ کر رہے تھے اس وقت وائس چانسلر کون تھا؟ اس وقت آرم بٹ صاحب جو تھے وائس چانسلر تھے، وہ ان کے وائس چانسلر تھے. اس کا جواب میرے جو معزز ساتھی جو ہیں وہی دے سکتے ہیں. اس کے وائس چانسلر یونیورسٹی کا ہے. میں تو یہ یہاں پر پنجاب یونیورسٹی پنجاب آپ اس بات کو مان رہے ہیں کہ موجودہ وائس چانسلر صاحب نے آپ کو ہیلپ آؤٹ کیا ہے جمعیت کے خلاف؟ نہیں، جمعیت کے خلاف کون سا ہیلپ آؤٹ کیا؟ ہمیں وہ چیز بتا دیں. آج یونیورسٹی اسٹوڈنٹ فیڈریشن کے لڑکے جو ہیں وہ بلٹس لگا کے آئی سی یو میں ہوتے ہوئے وہ ہاسپٹل میں پڑے. تو آپ یہ کہتے ہیں کہ یہ وائس چانسلر نے کروایا یا ہم نے خدا نہ خاصہ کسی وہ تنظیم کی جس کی سابقہ ہسٹری ہے یا اپنے خود ہی وہ کر کے بات تو آگے بڑھا رہے تھے. میں جاننا ہی چاہ رہا ہوں کہ انہوں نے کہا کہ یہ سازش ہے ان کے خلاف. آپ کو بتائیں کہ معاملہ کہاں سے شروع ہوتا ہے؟ سر سادہ سر اگر عمران خان صاحب کو جس دن باہر نکالا گیا اس دن سے آپ نے رجسٹر وہ نظریاتی اختلاف میں آپ لوگوں کا ایک چیز ہے کہ پنجاب یونیورسٹی کا انوائرمنٹ جو ہے، آپ چاہے گورنمنٹ یونیورسٹی چل رہی ہے، کراچی یونیورسٹی چل رہی ہے، پشاور یونیورسٹی ہے، کسی بندے سے جا کے پوچھ لیں کہ واٹ از دا لنک بٹوین دا پنجاب یونیورسٹی اینڈ آئی جی آئی ٹی، تو آپ کو فوراً پتا چل جائے گا کہ وہ کہیں گے جی کہ یہ پنجاب یونیورسٹی جو ہے وہ اس کے اوپر ایک 35-40 سال سے ایک راسخ قوت ہے جس نے اس کے تمام حصوں کے اوپر اپنے شکنجے گاڑے ہوئے ہیں. اب اس تمام شکنجے جو ان لوگوں نے گاڑے ہوئے ہیں، یہ وہی یونیورسٹی تھی نا جس نے 3 نوبل لاریٹ پیدا کیے تھے. یہ بتائیں کہ اس قوت کی وجہ سے طلبہ کا کیا نقصان ہے؟ طلبہ پوری یونیورسٹی پر بات ہوگی. میں نے وہی پوائنٹ کلیئر کرنا ہے. اس یونیورسٹی نے نقصان کیا؟ اس یونیورسٹی نے 3 نوبل لاریٹ پیدا کیے، لیکن جب سے یہ میرے معزز ساتھی جب سے ان کے پاس